अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। शहबाज हुकूमत निगरान सेटअप के बजाय कौमी असम्बली की मुद्दत बढ़ाने के ऊपर गौर क्यों कर रही है? कौमी सतह के इजलास के अंदर मुआशी एमरजेंसी लगाने पर मुशावरत क्यों की गई? और इत्तेहादी हुकूमत की नई चाल कामयाब होगी या नहीं? मुद्दा यह है कि शहबाज हुकूमत का जो या पीडीएम हुकूमत का जाने का दिल नहीं कर रहा। इन्होंने 3 तरह की मनसूबाबंदी की है गुज़श्ता 2-3 माह के अंदर। एक उनका पहले था कि इसहाक डार या शाहिद खाकान अब्बासी वज़ीर आज़म बन जाएँ। नून लीग शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म ना रहें मगर नून लीग का ही वज़ीर आज़म रहे और उन्हीं के जो लोग हैं वही निगरान सेटअप के अंदर आ जाएँ, वही मामला चलते रहें ताकि जिस तरह शहबाज हुकूमत के अंदर चल रहे थे। दूसरा उन्होंने कहा कि एमरजेंसी लगा दी जाए, मुआशी एमरजेंसी लगा दी जाए और 6 महीने मिल जाएं ताकि बाकी दीगर जो मामलात हैं वो हल हो सकें। एक उनका ये मंसूबा था और तीसरा मंसूबा ये था अगर बिलफ़र्ज़ उनको निगरान सेटअप लाना भी पड़े तो निगरान सेटअप वो हो जो मुकम्मल तौर पर गैर जानबदार ना हो, न्यूट्रल ना हो, जिसे आप न्यूट्रल नहीं कह सकते। पहले ज़ाहिर है इसके ऊपर एक ख़बर आई, आपको मालूम होगा कि इसहाक डार को निगरान वज़ीर आज़म लगाया जाएगा, मगर वो उनकी कामयाब नहीं हो सकी। उसके ऊपर बहुत तनकीद हुई। कहा गया कि इलेक्शन एक्ट 2017 की शिक 230 है, उसके अंदर वाज़ह लिखा हुआ है कि जो भी निगरान हुकूमत होगी या निगरान प्राइम मिनिस्टर होगा वो न्यूट्रल होगा, गैर जानबदार होगा। अब भला नून लीग का जो वज़ीर ख़जाना है या 4 दफ़ा का सेनेटर है, नवाज शरीफ साहब का रिश्तेदार है, वो कैसे न्यूट्रल हो सकता है जब वो अब चीज़ ख़त्म हो गई है। तो अब एक कल इजलास हुआ है, कौमी सतह का इजलास हुआ है और उसके अंदर जो इस वक्त की सूरत हाल है, पॉलिटिकल सूरत हाल है, आइन की सूरत हाल है, उसको डिस्कस किया गया है। पहले ये कौमी सतह का इजलास के अंदर डिस्कशन हुई और उसके बाद नून लीग की पार्टी का इजलास था, उसके अंदर भी ये डिस्कशन हुई और कहा गया कि अब क्या किया जाए। एक तरफ आइन की शिक्स 224 है जो कहती है कि अगर असम्बलियाँ मुद्दत पूरी करेंगी तो 60 डेज़ के अंदर इलेक्शन होंगे और अगर असम्बलियाँ मुद्दत पूरी नहीं करेंगी तो 90 डेज़ में इलेक्शन होंगे। दूसरी तरफ कॉन्स्टिट्यूशन की शिक है 51, उसकी सब क्लॉज 5 है, उसके अंदर लिखा है कि जो आखिरी नोटिफाई मरदमशुमारी होगी उसके ऊपर हल्का बंदियाँ होंगी और उसके मुताबिक इलेक्शन होंगे। हुकूमत ने ये सियासी चाल चली, जाते जाते उन्होंने जो मरदमशुमारी थी 2 माह पहले कंप्लीट हो गई तो उसको अब नोटिफाई कर दिया और अब ज़ाहिर है इलेक्शन कमीशन आइनी तौर पे पाबंद हो गया है कि वो उसके ऊपर कराए, नई हल्का बंदियों करे और उसके बाद उसके ऊपर इलेक्शन कराए नई मरदमशुमारी के ऊपर। और उसके लिए हल्का बंदियों के लिए अब उनको 4 माह चाहिए, उसके बाद एतराज़ात होंगे वो भी दूर करने हैं और उसके बाद 54 डेज़ का जो इलेक्शन का शेड्यूल है वो है। ये लगभग 6 माह बन रहे हैं, 6.5 माह बन रहे हैं। तो ऐसे लग रहा है जैसे फरवरी के एंड पे या मार्च के वस्त के अंदर जो है ना ये इलेक्शन होंगे, मार्च में या फरवरी के अंदर। उससे पहले सूरत हाल नहीं बन रही। तो इजलास के अंदर इस चीज़ को देखा गया कि पहले हमने पंजाब के अंदर ज़ाहिर है 3 माह के अंदर इलेक्शन होने थे, नहीं हुए। केपी में 3 माह के अंदर इलेक्शन होने थे, नहीं हुए। वहाँ पे निगरान हुकूमतों को एक्सटेंड किया गया है और आइन इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता। आइन के अंदर कोई चीज़ ऐसी नहीं लिखी हुई बग़ैर फाइनेंशियल एमरजेंसी लगाए या कोई अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब हो या जंग छिड़ जाए, सिवाय इसके और कोई सूरत नहीं है। मगर वहाँ पे ज़ाहिर है अब सूरत हाल ऐसी बन गई कि निगरान सेटअप को प्रोलॉन्ग करना पड़ा। तो अब वो कह रहे हैं कि अगर हमने वफाक में भी इसी तरह किया 3 महीने के बजाय, क्योंकि इरादा रखती है गवर्नमेंट 9 को अगर वो कर देती है तो 3 महीने के बजाय वो 6 महीने या 7 महीने बाद इलेक्शन हो तो वो आइन इस बारे में खामोश है कि फिर क्या होगा, क्योंकि आइन में ऐसी कोई चीज़ नहीं है। तो इजलास के अंदर गौर किया गया, मुशावरत की गई, लोगों से राय ली गई कि अगर हम फाइनेंशियल एमरजेंसी लगा दें या मुल्क की जो अमन व अमान की सूरत हाल है ख़राब है, पिछले दिनों भी ब्लास्ट हुए हैं और उससे पहले बलूचिस्तान में भी होते रहते हैं, तो ये सूरत हाल बड़ी गंभीर हुई है। तो इनमें से किसी चीज़ को उज़र बना के अगर हम इमरजेंसी लगा देते हैं तो शहबाज शरीफ ही कंटिन्यू करेंगे प्राइम मिनिस्टर, यही कैबिनेट कंटिन्यू करेगी, यही कौमी असम्बली कंटिन्यू करेगी। जब हल्का बंदियाँ हो जाएंगी और जब एतराज़ात दूर हो जाएंगे और इलेक्शन कमीशन रेडी होगा इलेक्शन करवाने के लिए, ये 4 माह लगें, 5 माह लगें, 6 माह लगें और वो शेड्यूल देने के लिए इलेक्शन का रेडी होगा तो फिर असम्बलियाँ तहलील कर दी जाएँ और उसके बाद इलेक्शन करवाए जाएँ। इससे ये होगा कि आइन की ख़िलाफ़ वर्जी नहीं होगी, इसका ये सबसे बड़ा फ़ायदा होगा। दूसरी सूरत के अंदर जो है ना आइन की ख़िलाफ़ वर्जी हो रही है, इसके ऊपर मुशावरत की गई पहले कौमी सतह के इजलास में, फिर नून लीग का इंटरनल इजलास था उसके अंदर की गई। नून लीग का आज भी एक इजलास है, हो सकता है उसके अंदर भी डिस्कशन हो, मगर अभी फ़ैसला कुछ नहीं हुआ। ये डिस्कशन की हद तक है, फ़ैसला नहीं हुआ। जब तक फ़ैसला नहीं हो सकता तो उसको हम हतमी नहीं कह सकते, अनाउंसमेंट नहीं कर सकते। और ये जब तक गवर्नमेंट समरी नहीं भेज देती सदर साहब को असम्बली डिज़ोल्व करने की, हुकूमत ख़त्म करने की, तब तक ये क्या सिराइयाँ
یہ اس طرح کی چہ مگوئیاں ہوتی رہیں گی، یہ حکومت رک رہی ہے، جا رہی ہے، یہ حکومت کیا کرے گی، فائنینشیل ایمرجنسی لگائے گی، نہیں لگائے گی، یا پھر نگران سیٹ اپ کون ہوگا، یہ ساری چیزیں چلتی رہیں گی۔ گو کہ پرائم منسٹر نے الوداعی ملاقاتیں شروع کر دی ہیں، اور وہ آج جی ایچ کیو گئے تھے الوداعی ملاقات کے طور پہ، اس کے بعد قومی اسمبلی کا سیشن بھی بلا لیا الوداعی، ظاہر ہے وہ بھی کل ہے، تو اس وجہ سے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں۔ کیونکہ نون لیگ یہ کر کیوں رہی ہے، مجھے تو وہی لگتا ہے چونکہ وہ ان کا پہلا جو منصوبہ تھا اسحاق ڈار کو یا شاہد خاقان والا پرائم منسٹر بنانے کا، وہ تو ناکام ہو چکا ہے۔ اب یہ دوسرا منصوبہ ہے، اس کے اوپر غور و خوض کے لیے دیکھیں اب اس کا ہوتا ہے کیا ہوتا ہے۔ پرائم منسٹر کل ہی راجہ ریاض سے مل رہے ہیں، 3 نام دیں گے، اس کے اوپر مشاورت ہوگی۔ راجہ ریاض صاحب بیچارے نے کیا نام دینا ہے، وہ وہی نام دیں گے جو گورنمنٹ نے دیے ہوں گے، ہو سکتا ہے انہیں کے نام میں سے کسی کو پرائم منسٹر بنا دیا جائے، کیونکہ راجہ ریاض صاحب نے تو وہ تو نام کے اپوزیشن لیڈر ہیں، انہوں نے تو اگلا الیکشن نون لیگ کے ٹکٹ پہ لڑنا ہے، تو وہ تو وہی کہیں گے جو شہباز شریف کہیں گے۔ اب سوال یہ ہے کہ پھر نگران حکومت اگر بن جاتی ہے تو کون ہوگی؟ میری یہ اطلاعات ہیں جو بھی ہوگا وہ نیوٹرل نہیں ہوگا، غیر جانبدار نہیں ہوگا۔ حفیظ شیخ کا نام سب سے اوپر لیا جا رہا ہے یا شاہد خاقان عباسی کا نام لیا جا رہا ہے۔ حفیظ شیخ کیسے نیوٹرل ہو سکتے ہیں؟ وہ مشرف دور میں کاف لیگ کے پہلے سندھ کے اندر وزیر تھے، پھر وفاق کے اندر وہ وزیر رہے، اس کے بعد وہ ان کے سینیٹر رہے، پھر وہ پیپلز پارٹی کے وزیر خزانہ رہے، وہ پیپلز پارٹی کے سینیٹر رہے، پھر وہ پی ٹی آئی کے وزیر خزانہ رہے، پی ٹی آئی کی طرف سے انہوں نے سینٹ کا الیکشن لڑا، وہ ہار گئے اور اس کے بعد ان کو وہ چھوڑنی پڑی سیٹ۔ تو وہ کیسے نیوٹرل ہو سکتے ہیں؟ وہ نیوٹرل ہو نہیں سکتے، جب وہ 3 پارٹیوں سے وابستہ رہے ہیں تو وہ پھر کوئی شخص کیسے نیوٹرل ہو سکتا ہے؟ بالکل وہ بھی ایسے ہی ہیں جیسے اسحاق ڈار ہے یا شاہد خاقان عباسی ہے، شاہد خاقان بھی نیوٹرل نہیں ہو سکتے۔ مفتاح اسماعیل کا نام لیا گیا، وہ بھی نیوٹرل نہیں ہو سکتے۔ رضا واکر کا نام لیا گیا، وہ بھی نیوٹرل نہیں ہو سکتے۔ وہ عمران خان صاحب کی جو اسٹیٹ بینک کے دور کے اندر اسٹیٹ بینک کے گورنر تھے، وہ کیسے نیوٹرل ہو سکتے ہیں؟ تو ایک بات طے ہے، اب اگر کوئی ایمرجنسی کی صورت بنتی ہے یا پھر نگران سیٹ اپ آتا ہے، میرے ذاتی رائے کے اندر فائنینشیل ایمرجنسی لگا کے 6 ماہ ایکسٹینڈ نہیں کرنا چاہیے۔ کوئی اس طرح کے حالات نہیں ہیں، ملک کے اندر سٹیبل حالات ہے، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بھی سٹیبل ہے، نہیں ہونا چاہیے۔ حکومت کرتی ہے تو پہلے ہم نے کون سا پورے 1 سال کے اندر انہوں نے جتنی آئین کی خلاف ورزیاں کی ہیں تو کیسے ہم نے روک لیا ہے؟ عدالت الیکشن نہیں کروا سکی، سپریم کورٹ الیکشن نہیں کروا سکتی، ہماری اور آپ کی تنقید سے کیا ہوتا ہے؟ باقی جو بھی نیوٹرل جو بھی سیٹ اپ آئے گا، نگران سیٹ اپ اگر آتا ہے تو وہ نیوٹرل ہرگز نہیں ہوگا، اس میں نون لیگ کا شیئر بھی ہوگا، ان کے قریبی لوگ بھی ہوں گے، پیپلز پارٹی کے قریبی لوگ بھی ہوں گے، جے یو آئی فے کے قریبی لوگ بھی ہوں گے، اور ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کے بھی کچھ قریبی لوگ ہوں تاکہ ان کو بھی رام کر دیا جائے۔ یہ نگران سیٹ اپ ایسا ہی بنے گا۔ اب کہہ رہے ہیں جی وزیر داخلہ جو ہے وہ ایک صاحب کو لگایا جا رہا ہے، وہ بہت قریبی ہیں شہباز شریف صاحب کے، اگر وہ کیسے، جو آج چیمہ صاحب ہیں وہ کیسے نیوٹرل ہو سکتے ہیں؟ انہوں نے تو جیل بھگتی ہے شہباز شریف صاحب کے پیچھے۔ تو یہ ساری سچویشن ہے، دیکھیں کل کا دن بہت اہم ہے۔ کل اگر سمری صدر صاحب کو چلی جاتی ہے تو صدر صاحب کا رول بڑھ جائے گا، وہ اس کو فوراً سائن کر دیں گے یا 48 گھنٹے بعد نافذ العمل ہو جائے گی۔ یا اگر فائنینشیل ایمرجنسی پہ کوئی مشاورت کمپلیٹ ہو جاتی ہے تو پھر بھی صدر صاحب کا رول ہے، صدر صاحب وہ نہیں لگانی ہے ایمرجنسی، وہ لگائیں گے یا نہیں لگائیں گے۔ مگر میری جو اطلاعات ہیں وہ 9 مئی کے بعد اپنی پارٹی سے بالکل الگ ہو چکے ہیں، انہوں نے 9 مئی کے بعد کسی بل کو روکا نہیں ہے، ان کے پاس جو بل آتا ہے وہ اس کو سائن کر دیتے ہیں اور وہ ظاہر قانون بن جاتا ہے۔ ابھی پچھلے دنوں بھی انہوں نے 3-4 قانون سائن کیے ہیں، تو اس لیے اگر وہ کوئی سچویشن بنتی ہے تو اس میں شاید ان کی بھی مشاورت شامل ہوگی اور وہ کوئی خلل نہیں ڈالیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔